फूल की ही पत्तियां डालियां रात भर सलामत रहे, अल्लाह सलामत रखे। से सुने फूल की पत्तियां डालियां रात भर, फूल की पत्तियां डालियां रात भर, फूल की पढ़ते रहे वादियां रात भर। वाह वाह, बहुत अच्छा, जिंदाबाद जिंदाबाद। क्या कहने, नात पढ़ती रही वादियां रात भर, जिंदाबाद जिंदाबाद। खूबसूरत मतला माशाल्लाह, जिंदाबाद। ताजु शरिया ताजु शरिया, जिंदाबाद। ताजु शरिया ताजु शरिया, वाह वाह माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत या अली या अली, नात पढ़ते रहे वादियां रात भर। वाह, अब ये शेर किसो गया पढ़ के मैं मुस्तफा पर दुरो, मुलाजा करें। सो गया पढ़ के मैं मुस्तफा पर दुरो, सो गया पढ़ के मैं मुस्तफा पर दुरो, सो गया पढ़ के रहमत ने दी ठपकिया रात भर। जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। क्या काफिया निभाया है, जिंदाबाद जिंदाबाद। माशाल्लाह, उनकी निभाया है माशाल्लाह। थपकियां रात भर, उनकी रहमत ने दी थपकियां रात भर। माशाल्लाह, अब ये शेर सुने कि काशियाए मदीने से ठंडी हवा, वाह वाह वाह। काशियाए मदीने से ठंडी हवा, काशियाए अच्छा। काशियाए मदीने से ठंडी हवा, इसलिए खोल दी खिड़कियां रात भर। क्या खूबसूरत शेर, जिंदाबाद जिंदाबाद। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह वाह। इसलिए खोल दी खिड़कियां रात भर, वाह वाह माशाल्लाह। आप इजाजत दें तो एक और शेर में पढ़ दूं, माशाल्लाह। सुनेंगे, अल्लाह सलामत रखे। शेर सुने कि मैंने चूमा था सुन कर के नाम नबी,
मैंने छो माथा स कर के नहावे नबे, मैंने छो महकने लगी उंगलिया रात भर। जिंदाबाद जिंदा नारे तकबीर नारे रिसालत सरकार की अमर आका की अमर पत्नी की अमर जिसने इंद्राद नबी अल्लाह सलामत रखे माशाल्लाह जिंदाबाद। बस महकने लगी उंगलियां रात भर, बस महकने लगे उंगलियां रात भर। अब वो शेर मुलाजा फरमाए हजरत की मौजूदगी, और वो शेर सुन ले दोस्तों, कोई जरूरी नहीं कि जिंदगी फिर किसी मोड़ पे वफा करे, लेकिन एक शेर पढ़ के जाता हूँ। उलमाए कराम की मौजूदगी मेरे नूर पे, इनकी दुआएं मैं पढ़ता हूँ, जरा मोहब्बत से बोल दें सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। बस महकने लगी उंगलियां रात भर। नजम भाई शेर सुन ले, जिंदाबाद। अच्छा ना लगे तो नजराना मत दीजिएगा, शेर सुन ले। कि सब पता है उन्हें कौन रोता रहा। सब पता है उन्हें कौन रोता रहा, सब पता है उन्हें कौन रोता रहा, सब पता है रात भर। जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। नारे तकबीर नारे रिसालत पैगामे हक कॉन्फ्रेंस मसलके आला हजरत फैजाने हुजूर शम्सुल मशायख उर्से मुकद्दस जिंदाबाद जिंदाबाद। सब पता है कौन रोता रहा, सब पता है उन्हें कौन रोता रहा, सब पता है उन्हें कौन रोता रहा, कौन भरता रहा सिसकियारा, कौन भरता रहा सिसकियारात भे, कौन भरता रहा सिसकियारात भे। माँ से मोहब्बत करते हैं करते हैं, एक शेर सुन लें, सुने नजम भाई जिंदाबाद। उनकी रहमत ने दी थपकियां रात भर। माँ से मोहब्बत करने वालों के नाम एक शेर मुलाजा करते उलमाए कराम की मौजूदगी सुने। कि माँ सुनाती रही मुझको सल्ले अला,
माँ सुनाते रहे मुझको सल्ले आला, माँ सुनाते پیغام حق کانفرنس مسلک اعلی حضرت جلسہ دستار بندی سر دباتی رہی نیکیاں رات بھر. دیکھیے اس میں بہت سارے اشعار ہیں, یہ کوئی ضروری نہیں کہ اگر میں مقطع نہ پڑھوں تو یہ شعر میرا نہیں ہے. سمجھ گیا, یہ شعر میرا ہے, میں میرے نور سے میں کھڑا ہو کے نعرہ اعلان کرتا ہوں. چونکہ وقت کی کمی ہے اس لیے بہت سارے اشعار میں نہیں پڑھ سکتا. انشاءاللہ زندگی نے پھر کسی موڑ پہ وفا کیا تو میں پڑھ دوں. اصل فرمائش تھی سرکار کو سے آپ کے حوالے سے, ایک متا ایک شعر میں جا رہا تھا کہ اس میں سے کٹوتی کر کے ایک متا کچھ ایک شعر ایک متا ایک شعر میں پڑھ دوں. ذرا محبت سے سرکار غوث اعظم کی محبت میں بول دے سبحان اللہ. آؤ ذرا محبت سے بولے سبحان اللہ. جلدی سے ایک متا. پھولوں کے دستار میرے غوث اعظم, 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 پھولوں کے سب کے گلے کا ہار میرے غوثِ اعظم, سب کے گلے کا ہار میرے غوثِ اعظم, سب کے گلے کا ہار میرے غوثِ اعظم. قافیے کے لیے میں نے متنے کا انتخاب کیا, ایک قافیے کے لیے وہ شعر میں پڑھتا ہوں. ملاحظہ کریں, سب کے گلے کا ہار میرے غوثِ اعظم. اگر یہاں تک لگے تو پھر زبان سے سبحان اللہ کی صدائیں نکلنی چاہیے. سنیں کہ خوشیاں مناؤ چاند نکل آیا لوگوں, خوشیاں مناؤ چاند نکل آیا لوگوں, خوشیاں مناؤ چاند نکل آیا لوگوں, خوشیاں عید کے ہیں تہوار میرے غوثِ اعظم, عید کے ہیں تہوار میرے غوثِ اعظم, عید کے ہیں تہوار میرے غوثِ اعظم, پھولوں کے دستار میرے غوثِ اعظم, سب کے گلے کا ہار میرے غوثِ